प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट डिस्कशन क्वेश्चन आंसर्स के लिए। ग्लैड एंड ऑनर टू हैव द फेडरल मिनिस्टर फॉर पेट्रोलियम विद अस जनाब अली परवेज़ मलिक साहब, मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बहुत से अहम मामलात हैं, लेकिन सबसे पहले ये फरमाइए, आप कतर का भी दौरा करने जा रहे हैं। RLNG का बहरान है, मुल्क में गैस का बहरान है, नए गैस कनेक्शंस भी हुकूमत ने शायद शुरू कर दिए हैं। क्या वजह, एक नया बहरान इस हुकूमत का मुंतज़िर है? गरीदा, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपने अपने प्रोग्राम में मौका दिया। पाकिस्तान एक ऐसी रियासत है जो अपनी ईंधन की जो डिमांड है जी, वो आप जानती हैं इंपोर्ट के ज़रिए मीट करता है, और कतर हमारा एक बड़ा इम्पोर्टेंट सप्लायर है, क्योंकि आप जानती हैं RLNG का एक बहुत बड़ा हिस्सा कतर से आता है। और जब ये मुआहदे कतर के साथ किए गए थे तो PSO को ज़रिया बनाया गया था कि वो ईंधन इंपोर्ट करें और बैक टू बैक ये माल सुई कंपनियों को बेचा जाना था, और उनसे जो आपके RLNG के प्लांट्स हैं उनको बेचा जाना था। अब क्योंकि किसी ना किसी मसलहत के तहत वो जो आपके बिजली घर हैं उन्होंने ये ईंधन लेना बंद कर दिया है, और आपकी पीछे सॉवरन कमिटमेंट है। और मुझे मईशत जितनी उसका इल्म है, उसके अंदर सारी की सारी मईशत और उसके अंदर जो कारोबार ज़िंदगी जिस तरह से चलता है, उसके अंदर कॉन्ट्रैक्ट्स की सैंक्टिटी एक बहुत ही उसका करीदी किरदार होता है, एंड दैट शुड नॉट बी कॉम्प्रोमाइज्ड। तो हमें कतर के साथ, क्योंकि हर साल का एनुअल डिलीवरी प्लान जो होता है वो सितंबर अक्टूबर के अंदर फाइनलाइज करना पड़ता है, तो उस रूटीन के अंदर मैं वहाँ पे जाके ये जो सूरत हाल बन गई है उसका कोई हल निकालने की अपनी छोटी मोटी दानिश के मुताबिक नहीं, ये हुकूमत के प्लांट्स हैं जो लगाए गए थे, चार लगाए गए थे, और उसके अंदर तकरीबन 600-700 MMCFD गैस इंपोर्टेड उन्होंने परचेज करके उससे बिजली मुहैया करनी थी। अपना पैदा करदा बहरान है कि आप गैस को खरीद नहीं रहे, गैस को उस निर्खों पे इस्तेमाल नहीं कर रहे। आई थिंक वी आर बियॉन्ड दैट पॉइंट। अब तो मैंने आपके सामने सारी बात जो हकीकत है पेश कर दी है, अब तो इससे बाहर निकलने की ज़रूरत है, और इसके अंदर किसका क्या किरदार है, किसने क्या किया, देयर इज़ नो पॉइंट कि अब हम उसके ऊपर बहस करते रहें। लेकिन जिम्मेदारों का तायुन होना नहीं चाहिए। देखें ज़रूर आप करें। उसके अंदर 2 मुआहदे हुए थे ये RLNG के, एक शाहिद खाकान अब्बासी साहब के दौर में हुआ था, एक नदीम बाबर साहब के दौर में हुआ था। और जो नदीम बाबर साहब के दौर में जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, अगर वो ना होता तो आज शायद ये बहरान ना होता और मुझे 300 MMCFD की गैस बंद ना करनी पड़ती। पर अगर मैं इस चीज़ को कतई नज़र, मैं तो ये कह रहा हूँ कि जो भी मसला है हमें अब इससे बाहर निकलने की ज़रूरत है, क्योंकि इस बहरान की वजह से $1 अरब के करीब तकरीबन मैंने अपने गैस के कंज्यूमर के ऊपर ये बोझ डाला है। मैं यही सवाल करने जा रही थी। अगर उनका बोझ हल्का करना है, उनका अगर बोझ हल्का करना है, इसके लिए मुझे हल निकालना पड़ेगा, और जो मुआहदे हैं उनका तकद्दस बरकरार रखते हुए बाहमी गुफ्तगू के साथ मुझे इस मामले को आगे लेके चलना है। तो जहाँ पे आपने इतना इंतजार किया, चंद 1-2 महीने और मुझे दे दें, 1-2 महीने और दे दें, इसके अंदर से अपनी जो दानिश और अकल है उसके मुताबिक कोई हल निकालने की कोशिश करेंगे। वज़ीर आज़म साहब की हिदायत बड़ी क्लियर है कि अवाम के ऊपर बोझ जो है, जिस तरह से हमने जिस तरह ही गुंजाइश मिली पेट्रोल के अंदर अवाम पे मुंतकिल किया उसका बेनिफिट, उसी तरह गैस के शोबे के अंदर भी मैं करने की कोशिश करूंगा। कहाँ से मिली? जब ट्रंप ने ऐलान किया कि तेल के ज़खायर, इस पर आगे चल के बात करेंगे, लेकिन आपका जो कतर का दौरा और आपने वो जो आपने डोमेस्टिक कनेक्शंस की बात की थी, तो उसके ऊपर भी उससे पहले आपकी इजाजत से सिर्फ एक जुमला, यू आर अ डूअर। आप जब इकोनॉमी फाइनेंस मिनिस्ट्री में थे तब भी आपने बड़ा ज़बरदस्त काम किया, और हमेशा से आप ज़बरदस्त काम करने वाले हैं। सब कौम की उम्मीदें वाबस्ता हैं कि आप कतर जाएंगे तो डेफिनेटली डिलीवरी करवा कर आएंगे पाकिस्तान के मफाद में। इसका हल निकालना पड़ेगा, क्योंकि जानते हुए या अनजाने के अंदर हमने इस सिस्टम को ग्रिडलॉक कर दिया। अब उसके लिए मुझे हल निकालना है। मैं आपसे खुद कह रहा हूँ $1 अरब सालाना का बोझ मैं अपने गैस कंज्यूमर्स के ऊपर नहीं डालने दूंगा जबकि उसका कोई कसूर ना हो। तो इसका हल निकाल के किस तरह मिनिमाइज करना है, किस तरह से अपने मकामी ईंधन को जो मुझे मजबूरन बंद करना पड़ता है उसको बहाल करना पड़ेगा,
महंगे ईंधन को घटाना पड़ेगा, और पाकिस्तान के लिए, किसी एक शोबे के लिए नहीं, पेट्रोलियम के लिए नहीं, पावर के लिए नहीं, इस बोझ को मजमूई तौर पे पाकिस्तान के लिए घटाना पड़ेगा। ये मेरी सोच है और इसके ऊपर मुझे खुशी है, वज़ीर आज़म साहब ने पूरी इजाजत दी है, मैं इसके आगे लेके चलूंगा। इसके लिए बेस्ट विशेस और बड़ी ट्रांसपेरेंसी के साथ मामलात को लेके चलते हैं। और गैस कनेक्शन के बारे में भी थोड़ा बताते हैं मुझे। देखें, आज जब हमने ये मुश्किल हालात के अंदर आए तो क्योंकि हमारी मकामी गैस के ज़खायर बहुत हद तक कम हो चुके हुए थे, हमने बाहर से ईंधन मंगवाना शुरू कर दिया, तो हमने क्योंकि मकामी गैस की कीमत बढ़ाई नहीं, लोगों की डोमेस्टिक कनेक्शंस की कीमतें बढ़ाई नहीं, आज भी 300, 400, 500 पे बेचते हैं, तो हमने किया क्या कि हमने मकामी गैस जो है उनकी तरफ रुझान किया, जैसे गर्दिशी कर्जा छत से निकल गया बाहर। तो आज हमने वज़ीर आज़म साहब से गुजारिश की और उन्होंने बल्कि हिदायत की कि जो हमने कनेक्शन बंद किए हैं तो मजबूरन लोग सिलेंडर लाने पे मजबूर हैं, जो महंगा तरीन ईंधन है, क्योंकि लोगों ने खाना तो पकाना है, कभी हादसा होता है, कभी लोगों को तकलीफ होती है, इससे जान छुड़ाने के लिए जो ईंधन एट नो प्रॉफिट एट नो लॉस्ट जो आरएलएनजी का कनेक्शन आ रहा है उसके कनेक्शन खोल दो। तो वो समरी वजीर आज़म के कहने के ऊपर मोबिलाइज हो गई हुई है, कैबिनेट कमेटी ऑन एनर्जी में जिस तरह ही अप्रूव होगी तो लोगों को आरएलएनजी के कनेक्शन जो एलपीजी से सस्ते होंगे पर मकामी गैस के नहीं होंगे, लोगों को वो सहूलत फराम करने हम शुरू। और ये कब तक शुरू हो जाएगा? देखें, ये हमारी तरफ से समरी चली गई है, अब अगली कैबिनेट कमेटी की जो मीटिंग होती है उसमें अप्रूव हो जाएगी, कैबिनेट रेटिफाई कर देगी, एंड इट इज अ मैटर ऑफ डेज इफ नॉट मंथ्स। जबरदस्त, बहुत बेहतरीन काम। अब जरा बताएं मुझे कि अभी तो आप लोगों ने पेट्रोल की, तेल की कीमत कम कर दी है, डीजल की आप लोगों ने बहुत बढ़ा दी है, तो वहां से लीवी भी आपने एडजस्ट कर दी है तेल के अंदर, तो एक हाथ ये दोनों हाथों की जो है ना वो एक वो जो कहते हैं कि जो जादूगर होता है उसके हाथ की चालाकी, हाथ की सफाई होती है, ये हुकूमत ने भी वही काम किया है। क्यों समझती हैं आप, क्यों समझती हैं कि मैं इतना चालाक हूँ? मैं तो सीधा सादा, नहीं मैं आपकी बात नहीं कर रही, मैं तो इस सिस्टम की, मिनिस्ट्री की बात कर रही हूँ। अर्ज सुने ना, गुजारिश ये है, आपको ये सुन के भी हंसी आएगी या पता नहीं रोना आएगा कि जी एक पेट्रोलियम के वजीर का तेल की कीमत को तय करने के अंदर कितनी को गुंजाइश होती है उसके पास, मैं आपके सामने पेश कर देता हूं। देखें, 3-4 बड़े नुक्ते हैं जिनके मुताबिक आपकी कीमत तय होती है। एक तो बैनुल अक़वामी मंडी में तेल की क्या कीमत है, जो प्लेट्स के रेट के अंदर नजर आ जाता है, बैनुल अक़वामी मंडी में प्लेट्स के रेट के ऊपर प्रीमियम कितना चल रहा है। जिस तरह जब जंग हुई तो प्रीमियम बढ़ के $13 पे चला गया, आज घट के पेट्रोल का दोबारा $6 के ऊपर आ गया होगा। तीसरी चीज़ कि स्टेट बैंक पाकिस्तान को एलसीआर रिटायर करने के लिए डॉलर किस रेट पे मुहैया करता है। चौथी चीज़ कि फाइनेंस ने टैक्स उस ईंधन के ऊपर कितना लगाया, इसमें से कौन सी चीज़ है जो मेरे बस में है? तो आपका 0% किरदार है जी, बिल्कुल। और मगर नहीं आप बेबस हैं, अब आप बिल्कुल मैं जिम्मेदारी लेने को, देखें मेरी लोगों को हकाइक बताना जरूरी है ताकि लोगों को मैं गलत उम्मीद ना दूं। बीच में पिछले 2 महीने में तेल क्यों बढ़ाना पड़ा? क्योंकि जंग हुई, जो प्लेट्स का रेट था मैं वो लेके आया, वो तकरीबन $79 के ऊपर था, वो बढ़ के $84 पे चला गया। बुनियाद पे फ्लक्चुएट कर रहा था, डेली की बुनियाद पे फ्लक्चुएट कर रहा था, आज वो घट के दोबारा 77 पे आ गया, प्रीमियम कम हो गया, डॉलर का रेट 283 पे आया, हमने मुनाफा मुंतकिल कर दिया। अब आपने बात की कि डीजल के अंदर आपने क्या चालाकी दिखाई, कोई चालाकी नहीं दिखाई गरीदा। दुनिया के अंदर गाड़ियों के और ट्रांसपोर्ट का रुझान अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ जा रहा है, जिसका मतलब ये है कि दुनिया के अंदर जो 800-900 हज़ार रिफाइनरी हैं जो मजबूरन तेल प्रोड्यूस करती हैं, पेट्रोल प्रोड्यूस करती हैं, उनकी गाहकी काफी हद तक घट चुकी है क्योंकि लोग पेट्रोल से हटके ईवीज के ऊपर जा चुके हैं। पर जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल हैं, जो बड़ी इंजन की गाड़ियां हैं, जो पावर, जिनको हॉर्स पावर दरकार होती है, वो डीजल के ऊपर आज भी उसी तरह से डिपेंडेंट है। इसलिए जो डीजल का प्लेट्स है जंग से पहले 87 पे था, आज 90 पे पहुंच गया। तो उसके अंदर मेरे पास कहां से गुंजाइश थी कि मैं बेनिफिट देता? मैंने तो आपके सामने हकायक रख दिए। जहां पे अब आपने कहा कि पीडीएल बढ़ाना पड़ा, देखें पाकिस्तान ने एक मुआहिदा किया है जिसके मुताबिक 1.3-1.4 बिलियन डॉलर उन्होंने रेजिलियंस फैसिलिटी के तहत आईएमएफ से लेने हैं। उसके अंदर क्लाइमेट सपोर्ट लेवी आपने ₹2.5 लगानी थी। वो वजीर आजम साहब ने जब तेजी आई मंडी के अंदर तो उन्होंने कहा हुकूमत अपने खातों में खुद उसको अब्जॉर्ब करेगी। जब थोड़ा सा गिरावट आई तो उन्होंने कहा इसको क्योंकि आपने तय किया हुआ है और आईएमएफ को आपको ये दिखाना है कि आप एक जिम्मेदार रियासत हैं, तो आप इसको अमल में लाएं और बाकी की बेनिफिट अवाम को मुंतकिल कर दें। तो ये पूरी स्टोरी है। लेकिन इस सारी स्टोरी का जो क्रक्स है वो ये है कि वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक बेबस हैं
کہ وہ عوام کو ریلیف نہیں دے سکتے پیٹرول کی قیمتوں میں؟ دیکھیں کہ ان کا کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے سارے معاملے میں. آپ اس کو جس طرح سے بھی اس کو آپ کہنا چاہیں، پر حقیقت شاید یہی ہو. گزارش یہ ہے کہ دیکھیں ہمیں بحیثیت ایک قوم اب عوام کے اوپر بوجھ کیسے گھٹانا ہے، یہ وہ سوال ہے جس کے اوپر ہمیں سوچنا چاہیے. اس کے اندر اگر اس میں ایڈ کر لیجئے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کے پاس تو انتہائی وسیع تیل کے ذخائر ہیں. میں آ جاتا ہوں اس پہ. دیکھیں لوگوں کو اگر آپ مجبوراً جب لوگوں کی آمدنیوں کے اوپر ٹیکس نہیں لگا سکتے تو آپ کو مجبوراً اشیاء کی قیمتوں کے اوپر ٹیکس لادنا پڑتا ہے اور آسانی سے وہ پیسے اکٹھے کرنے پڑتے ہیں. اگر آپ نے اپنے ملک کا خسارہ قابو میں رکھنا ہے تو آپ کو مجبوراً پیٹرول کے اوپر ٹیکس لگانا پڑے گا، کیونکہ یہاں پہ نہ دکاندار ٹیکس دیتا ہے، نہ آپ کا وہ زرعی شعبے کے اندر جو منافع بخش اپنا کاشتکاری کرتا ہے وہ کوئی ٹیکس دیتا ہے. یہ کام بھی تو آپ کی حکومت نے میں نے مان لیا نا جی، 70-80 سال کا جو ہمارے گناہ ہیں اس کی ساری ذمہ داری میں لے لیتا ہوں اگر اس سے مسئلہ حل ہوتا ہے. پر میں آپ سے گزارش یہ کر رہا ہوں کہ ایف بی آر کے اوپر یہی وزیر اعظم ہے نا جو ہر ہفتے میٹنگ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے بتاؤ ڈائریکٹ ٹیکس کس طرح بڑھے گا، کس طرح سے میں عوام کے لیے یہ تکلیف گھٹا سکتا ہوں. یہی وہ وزیر اعظم ہے نا جس نے 330 روپے کے ڈیزل کو آج گھٹا کے 260 270 280 کا لے کے آیا ہے، پیٹرول کی قیمت کو گھٹایا ہے. تو ہمیں حقیقتوں کو دیکھتے ہوئے رستہ نکالنا پڑے گا. میں عوام کے آگے کوئی جھوٹ بول کے غلط امید نہیں باندھوں گا. جو تیل کے ذخائر ہیں کیا وہ واقعی ایگزسٹ کرتے ہیں پاکستان میں، سبسٹینشیلی ایگزسٹ کرتے ہیں؟ اور کیا اگر پاکستان کے اپنے اتنے وسیع تیل کے ذخائر ہیں کہ ہمارے دنیا میں نمبر 1 یا نمبر 4 کے ہیں تو یہ تو بڑی خوشخبری ہے پاکستان کے عوام کے لیے. دیکھیں غریدہ، USAID جو آپ جانتی ہیں ایک ڈیولپمنٹ کا امریکی حکومت کا ایک ادارہ ہے، اس نے 2015 کے اندر اپنی ایک اسیسمنٹ سٹڈی کی تھی جو بیسک ایسٹیمیشن ہوتی ہے کہ آپ کا جو بیسن ہے، آپ کا جو انڈس بیسن ہے، اس کے نیچے جو راک فارمیشنز ہیں ان کو دیکھتے ہوئے آپ کا کیا تخمینہ ہے کہ یہاں پہ کتنی گیس اور کتنا تیل موجود ہو سکتا ہے. اس کے مطابق ایسٹیمیشن موجود ہے، پر آپ کو اس کے اوپر اگر ان کو ایکچولی آپریشنلائز کرنا ہے تو وہ اس وقت تک حقیقت نہیں بنیں گے جب تک آپ وہاں پہ اپنی جو ویلز ہیں ان کو وہاں پہ گڑ کے اس کو ایکچوئل اس کی سائزنگ نہ کر لیں. اس کے لیے آپ کو $100 ملین کی آپ کو سرمایہ کاری درکار ہے. تو دیکھیں گزارش یہ ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اپنی پیٹرولیم پالیسی کو پچھلے سال 2024 کے اندر جب ان کی حکومت اختتام ہو رہی تھی اس وقت اپ ڈیٹ کر کے جو انسینٹیوز تھے جس سے لوگوں کی سرمایہ کاری یہ جو ایکسپلوریشن کی ایکٹیویٹی کے اندر ہے زیادہ آئے، وہ انہوں نے پالیسی ریوائز کر دی تھی. اب ان کی حکومت آئی، ہم نے آن شور بلاکس جو زمین کے اوپر آپ کے ذخائر ہیں ان کی اسیسمنٹ کے لیے ہم نے بڈنگ راؤنڈ کیا. 14 بلاکس ہم آکشن کر چکے ہیں جس کے اندر ٹرکش پیٹرولیم بھی ہمارے ساتھ حصے داری کے ساتھ مدد کرے گی. اب دوبارہ جس کے اندر ٹرمپ صاحب نے میری عرض سن لینا جو ٹرمپ صاحب نے جو اب کیا ہے اپنا ٹویٹ، اس کے اندر پہلے بھی ایکزون موبل ENI کی مدد کے ساتھ ہم انڈس بیسن کے اندر اور مکران بیسن کے اندر آف شور ایکسپلوریشن کر چکے ہیں. عمران خان صاحب نے آپ کو یاد ہوگا ایک بہت بڑی اعلان کر دیا تھا کیونکہ آف شور ذخائر اور کنویں بنانے کے لیے آپ کو $100-150 ملین کی انویسٹمنٹ کی تھی. اگر وہ ایکسرسائز جاری رکھتے اگر وہ جاری رکھتے تو ہو سکتا ہے ایک کنویں سے نہیں اگلے کنویں سے وہاں پہ دریافت ہو جاتا کیونکہ بیسن سٹڈیز موجود ہیں. پر آپ کو یہ امریکن کمپنیاں، چائنیز کمپنیاں، ٹرکش کمپنیاں، کویتی کمپنیاں درکار ہیں کہ وہ ریپیٹڈلی اس رپورٹوں کی یہ کتنے سال کی گیم ہے. دیکھیں اس کے اندر آپ کی ہم نے یہ بڈنگ راؤنڈ سیکنڈ جو آن شور کا جو زمین کے اوپر کرنے کا، اس کے بھی کل پرسوں اشتہار دیا ہے، میں آپ کو دے جاتا ہوں، آپ یہ دیکھ لیجئے گا، جس کے اندر 23 بلاک ہم آکشن کر رہے ہیں. ایک راؤنڈ کر چکے ہیں جس میں ٹرکش پیٹرولیم آ گئی ہوئی ہے. اب آف شور راؤنڈ بھی جو ہے وہ ہم نے جو اور ہم نے جو آف شور راؤنڈ ہے اس کو بھی شروع کر دیا جس میں 26 بلاک یہ آن شور ہے. اس کے بعد آف شور جو سمندر کے اندر ہوتا ہے اس کا بھی ہم نے راؤنڈ شروع کیا ہوا ہے سالہ سال کی خاموشی کے بعد. 26 انڈس بیسن کے بلاکس کر رہے ہیں، 14 ہم مکران کوسٹ کے کر رہے ہیں. آن شور میں 2 KP کے بھی ہیں، ایک DI خان ویسٹ اور ایک پہاڑ پور. جی تو یہ جو KP کی حکومت ہے آن بورڈ ہے اس میں. دیکھیں اس کے اندر کیونکہ صوبے کے وسائل کے حوالے سے بڑی ڈیبیٹ چل رہی تھی. کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے غریدہ، ہمیں ہر چیز کو سنسنی کرنے کے بجائے ایک ہماری اسکیم آف تھنگز موجود ہے
یہ وسائل جو ہیں یہ صوبے کے ہیں, اس کے مطابق ان کو رائلٹی آپ کی پیٹرولیم پالیسی میں گارنٹیڈ ہے, جو اس میں سے تیل نکلے گا اس کا ایک حصہ ان کے پاس منتقل ہو جائے گا اور ان کو یہ وسائل مل کتنے سال کی گیم ہے, کتنے سال لگیں گے؟ دیکھیں غریدہ, میرے پاس تو کوئی جادو کا چراغ نہیں ہے. ہم نے دیکھیں, اگر آپ ٹرکش پیٹرولیم کو آن شور ایکسپلوریشن کے لیے لے آئے ہیں, آف شور کے لیے لے آئے ہیں, اگر کف پیک جو کویت پیٹرولیم کی کمپنی ہے ان کو لے آئے ہیں, اگر سینوک جو چائنیز جیولوجیکل سروے کی ایک سسٹر کمپنی ان کو لے آئے ہیں, اگر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ان کو کہہ رہے ہیں, تو ہم اس رستے کے اوپر پوٹینشیل لوگوں کو دکھا چکے ہیں. اب ہمیں پرسسٹنس کے ساتھ کتنے سال سر ٹائم, کیونکہ ریپ اپ ہو رہا ہے ہمارا, کتنے سال اندازاً 10 سال میرے خیال سے 15 سال نہیں. دیکھیں غریدہ, اب ہم جب یہ بلاکس کا اکتوبر میں راؤنڈ کمپلیٹ کریں گے, اس کے بعد ایکسپلوریٹری ویلز کے لیے ہمیں ان کو 6 مہینے دینا پڑے گا کہ وہ چھوٹے کنویں لگا کے وہاں پہ اسیس کریں کہ وہاں پہ سال 2 سال میں تیل نکل آئے گا. دیکھیں اس کے اندر آپ ایکسپلوریٹری ویل ہو جائے گی تو اس کے بعد پروڈکشن ویلز کو آپ کو لانا پڑے گا, جس کا مطلب ہے 2-3 سال کے اندر اگر آپ یہ ملٹیپل انویسٹمنٹس کرتے ہیں تو آپ ذخائر سے ہارویسٹ کر کے ہارنیس ان کو کر سکتے ہیں. تو ہمیں صرف 2-3 سال. دیکھیں گزارش یہ بٹ یہ ہنڈریڈز آف ملینز آف ڈالرز کی سرمایہ کاری درکار ہے, جس کے لیے ہمیں ماحول کو سازگار رکھنا, کانٹریکٹس کا تقدس مینٹین رکھنا. یہ سب سے آپ بات آپ کر رہے ہیں, میں تو آپ کے سامنے بالکل حقائق اور کانٹریکٹس کے تقدس کی آپ نے بات کی, تو ذرا کانسٹیٹیوشن کے تقدس کی بات کر لیں. ٹائم میرے پاس بالکل ختم ہو چکا ہے, سو ہم اس سے اوور جا رہے ہیں, لیکن میں آپ سے اس کا جواب ضرور لینا چاہوں گی. 18ویں ترمیم میں ترمیم کرنے کے لیے 27ویں ترمیم لائی جا رہی ہے, مشاورت شروع ہو چکی ہے. دیکھیں ہاں نہیں پتہ نہیں, یہ تو آپ میرے خیال سے جو لا منسٹر یا جو ہماری حکومت کے اندر جو ان لیگل معاملات کو دیکھتے ہیں, ان سے اگر آپ یہ مشاورت کریں تو آپ کو بہتر جواب مل جائے گا. میرے پاس ابھی نہ کوئی ایسی اطلاع ہے, کیونکہ میں تو معاشی ذمہ داری ایک نبھا رہا ہوں نہ میرے سے اس قسم کی گفت و شنید ہوئی ہے. دیکھیں ایک چیز ہمیں بڑی کلیئرلی طے کر لینی چاہیے کہ جو آئین ہے اس کا ایک تقدس مقام ہے, اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ریاست کے جو مفادات ہیں وہ ہماری ریڈ لائنز ہیں. ان سارے فریم ورک کے درمیان جو بھی سیاست کرنا جائے اور بالکل وائلنس سے پاک, تشدد سے پاک سیاست کرنا چاہے, جو بھی ایشوز پہ میرے اوپر کیچڑ اٹھانا چاہے اس کو حق ہے, پر ہمیں کچھ نہ کچھ ریڈ لائنز ان فریم ورک طے کرنا ہوگا. اور جو آپ نے سوال کیا کہ 27ویں ترمیم ہے کہ نہیں, اس کے لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اس ادنا سے آدمی کے اوپر یہ بوجھ نہ ڈالیں. آپ سینٹرل فیڈرل منسٹر ہیں, پیٹرولیم کا منسٹر بڑا زبردست اور تگڑا منسٹر ہوتا ہے, اور آپ بڑے تگڑے ایم این اے ہیں مسلم لیگ نون کے. لیکن وقت چونکہ ختم ہو چکا ہے, آئی وش کہ ہمارے پاس ایک کمپلیٹ آور ہوتا آپ سے گفتگو کرنے کے لیے. نیکسٹ نشست میں انشاءاللہ کمپلیٹ پروگرام میں ڈسکشن آپ کے ساتھ رہے گی. تب تک آپ قطر سے واپس آ چکے ہوں گے اور آپ سے پوچھیں گے آپ کی کامیابی کے بارے میں.